बुजुर्ग फरमाते हैं, माएं बदकारों से भी नहीं रूठती और बीवियां पैगंबरों की भी रूठ जाती हैं। बेहतरीन सुबह वही है जो अल्लाह पाक के जिक्र से शुरू की जाए। हैरत है ऐसे शख्स पर जो गर्दो गुबार के डर से गाड़ी पर तो कवर डालता है, मगर अल्लाह पाक के डर से अपनी बीवी और बेटी को पर्दा नहीं करवाता। औरत पर सबसे ज्यादा हक उसके शौहर का है और मर्द पर सबसे ज्यादा हक उसकी माँ का है। नफ्सियात कहती है कि औरत और जमीन अपने ऊपर फना होने वाले आशिक को कभी नहीं भूलती। जिंदगी जब देती है तो एहसान नहीं करती और जब लेती है तो लिहाज नहीं करती। अनपढ़ होना कोई शर्म की बात नहीं है, बल्कि सीखने की कोशिश ना करना शर्म की बात है। लोग चाय की थैलियों की तरह होते हैं जिन्हें खोलते हुए पानी में डाले बगैर पता नहीं चलता कि उनका असल रंग क्या है। तोहमत राह में पड़े उस कांटे की मानद होती है जो चुभते हुए ये नहीं देखता कि पाँव नेक राहगीर का है या बद का। अपने हमसफर से अपने जैसा होने की तवक्को मत करो, क्योंकि तुम किसी का सीधा हाथ अपने सीधे हाथ में पकड़कर नहीं चल सकते। ज्यादा अच्छे मत बनो, याद रखो मीठे फल हमेशा चाकू की नोक पर होते हैं। सब्र का जायका कड़वा होता है, लेकिन उसके नताइज बहुत खूबसूरत होते हैं। जो करना आसान हो वो भुगतना बहुत मुश्किल होता है। माजी की तल्ख यादों में जीना एक ऐसी आदत है जिसका नुकसान यकीनी है और उसका फायदा कुछ भी नहीं। हैरतनाक बात, जब प्लेट में खाना खत्म हो जाए तो वो गंदी कहलाई जाती है। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दो बातें अकल का ऐब हैं, कहने के वक्त चुप रहना और चुप रहने के वक्त बोलना। रिश्ते मोतियों जैसे कीमती होते हैं, खो जाएं तो ढूंढ लेना चाहिए और गिर जाएं तो उठा लेना चाहिए। मान तोड़ने वालों के लिए इतना काफी है कि उन्हें तोहफे में खामोशी दी जाए। आपकी खामोशी इतनी तवील होनी चाहिए कि लोग आपको दोबारा सुनने के लिए तरस जाएं। संभाल कर रखी हुई चीज और गौर से सुनी हुई बात कभी न कभी काम आ ही जाती है। इंसान उन चीजों से कम बीमार होता है जो वो खाता है, ज्यादा वो उन चीजों से बीमार होता है जो अंदर ही अंदर उसे खा रही होती हैं। तभी तो जॉन एलिया कहते थे कि वो बातें खा गई मुझको जो बातें पी गया था मैं। जब तुम्हारी बीवी तुम्हें राशन लेने बाजार भेजे तो सबसे पहले वो चीज लेना जो उसने नहीं लिखी, जैसा कि एक गजरा, एक फूल या एक चॉकलेट। अपनी बीवियों को मैके जाने दिया करें, क्योंकि मैके जाने की भी एक उम्र होती है और जब वो उम्र गुजर जाए तो वो खुद ब खुद जाना छोड़ देती हैं। इसीलिए उन्हें रोका मत करें, खासकर जब उनके वालिदैन जिंदा हों। हमने बचपन में सुना था, उल्लू बदनसीब है, काली बिल्ली मनहूस है, लोमड़ी चालाक है, भेड़िया मक्कार है। लेकिन जब हम बड़े हुए तो ये सब हमने सिर्फ इंसानों में पाया। घर ना टूटे इसके लिए एक समझदार औरत की जरूरत होती है और औरत न टूटे इसके लिए एक समझदार मर्द की जरूरत होती है। अगर फुप्पो से नफरत है और खाला से मोहब्बत, चाचा से नफरत है और मामू से मोहब्बत है, तो अपनी माँ के फन को दाद दें। फुप्पो वो होती है जो अपनी जायदाद अपने भाइयों को देकर भी फसादी है और मामू आपकी माँ का हिस्सा लेकर भी चंदा मामू है। आजकल की मोहब्बत शुरू रूह से होती है और खत्म वीडियो कॉल ना करने, तस्वीर ना भेजने और बाहर ना मिलने की वजह से हो जाती है। जो शख्स गुफ्तगू में अपनी जात, घर, लिबास और ऊंचे ताल्लुकात का बार बार जिक्र करे तो उससे दूर रहें, क्योंकि ऐसा शख्स ज़हनी मरीज होता है। अल्लाह पाक की बारगाह में हमारी दुआएं कबूल होती हैं। कुछ का एहसास हमें हो जाता है
اور کچھ دعائیں بہت خاموشی سے قبول ہو کر ہماری زندگی کا حصہ بن جاتی ہیں۔ انسان تب تک انسان رہتا ہے جب تک اس کے دل میں دوسرے کے لیے محبت ہو۔ اپنی پسند اور خواہش کے مطابق تو چیزیں آپ کو بازار سے ہی مل سکتی ہیں۔ انسانوں کو موجودہ عیبوں کے ساتھ قبول کرنا سیکھیں۔ ایک عورت کہتی ہے کہ میں شادی کے 10 سال بعد اس نتیجے پر پہنچی ہوں کہ مرد خدا کی خوبصورت ترین مخلوق ہے۔ عورت کبھی بادشاہ نہیں مانگتی، اگر وہ مانگتی ہے تو صرف مرد سے آخری دن تک پہلے دن جیسی عزت اور محبت مانگتی ہے۔ ہم جس چہرے کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں وہ ہمارا انتخاب نہیں ہوتا، مگر جس کردار کے ساتھ ہم مرتے ہیں اسے تراشنے کے لیے ہم خود ذمہ دار ہوتے ہیں۔ وہ ہمارے لفظوں، خیالوں اور اعمال کا عکس ہوتا ہے۔ جو مرد عورت کو کم وقت دے تو سمجھ جانا کہ وہ مرد عورت میں دلچسپی نہیں رکھتا یا دلچسپی ختم ہو گئی ہے۔ کسی سے رشتہ توڑنا ایک انتہائی تکلیف دہ عمل ہے، لیکن جہاں پر آپ کی عزت، ضرورت اور قدر نہ ہو وہاں سے دور جانے میں ہی خیر و عافیت ہوتی ہے۔ ہر وہ محبت جس کا اختتام نکاح پر نہیں ہوتا وہ وقت گزاری کہلاتی ہے، چاہے وہ سچی محبت ہی کیوں نہ ہو۔ 10 ملازم مل کر بھی گھر کو اس طرح نہیں چلا سکتے جس طرح ایک ماں یا ایک بیوی چلاتی ہے، لہٰذا ان رشتوں کی قدر اور احساس کیجیے۔ نامحرم سے باتیں کرنے میں بڑا مزہ آتا ہے، ہوش نہیں رہتا کیا مسلمان ہونا کیا گناہ، بس مزے لو، چپکے سے باتیں کرو، جو ہوگا آخرت میں دیکھا جائے گا۔ لیکن جب قبر تمہارے جسم کو نچوڑ لے گی، جب قبر میں ہر طرف اندھیرا ہوگا، جب سانپ بچھو تمہارے جسم کے گوشت کھا رہے ہوں گے، جب جہنم میں تمہیں ڈالا جائے گا، تو کیا اے مسلمان، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ مت کر نافرمانی، ابھی بھی وقت ہے، سدھر جاؤ، سدھر جاؤ۔ حضرت علی فرماتے ہیں، خدا سے جب بھی دعا مانگو تو مقدر مانگو، عقل نہیں، کیونکہ میں نے بہت سے عقل والوں کو مقدر والوں کے در پر دیکھا ہے۔ اور میرا اللہ فرماتا ہے، تو میری رضا میں راضی ہو جا، میں تجھے وہ دوں گا جو تو سوچ بھی نہیں سکتا۔ جب تو ہار مان لیتا ہے تب میں جیت کی راہ کھولتا ہوں۔ ہر انسان دوسرے انسان سے صرف اپنے درد اور خوف کے سہارے تلاش کرتا ہے، جبکہ سب کا غم ایک ہے، ہر کوئی تنہا اور اکیلا ہے۔ وفاداری اور قدر کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے۔ جس طرح ایک وفادار مرد عورت کا غرور ہوتا ہے، اسی طرح ایک قدر کرنے والی عورت مرد کے لیے انمول تحفہ ہوا کرتی ہے۔ لوگوں کی باتوں پر دھیان دینا چھوڑ دیں، کیونکہ عزت اور رزق اللہ تعالیٰ دیتا ہے، لوگ نہیں۔ کسی کی میٹھی باتوں کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ اس کے لیے خاص ہیں۔ بعض اوقات کبوتر کو کھانے کے لیے نہیں، پکڑنے کے لیے بھی دانہ ڈالا جاتا ہے۔ غریب کتنا ہی خوش اخلاق کیوں نہ ہو، لوگ اس کے اخلاق کو اس کی مجبوری سمجھتے ہیں۔ وہ عورت مرد کے لیے نشہ بن جاتی ہے جس عورت کے پاس 2 چیزیں ہوں، خوبصورت چہرہ اور نرم دل۔